बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना प्रॉब्लम की वजह से यूनिवर्सल हाई स्कूल ने ऑनलाइन लेक्चर्स का इंतज़ाम किया है। इस हवाले से मैं मिस इकरा क्लास 8 से आपको उर्दू पढ़ाऊँगी। ये हमारा उर्दू का दूसरा लेक्चर है। लेक्चर नंबर 1 में हमने इस सबक के मुसन्निफ़ मौलाना शिबली नुमानी का तारुफ पढ़ा था और होमवर्क में मैंने आपको इनका मुकम्मल तारुफ याद करने के लिए कहा था। मैं उम्मीद करती हूँ आपने अपना काम अच्छे से याद किया होगा। अब आते हैं अपने आज के लेक्चर की तरफ। आप सब अपनी किताब का सफ़ा नंबर 2 खोल लें और एक पेंसिल हाथ में पकड़ लें। सबसे पहले मैं रीडिंग करूँगी, उसके बाद आपको डिटेल समझाऊँगी। जी, सफ़ा नंबर 2, सबक नंबर 1, हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसन्निफ़ हैं इसके मौलाना शिबली नुमानी रहमतुल्लाह अलैह। मैं रीडिंग करने लगी हूँ। इस वक्त जबकि दावत हक़ के जवाब में हर तरफ से तलवार की झनकारें सुनाई दे रही थी, हाफिज़ आलम ने मुसलमानों को दारुल अमान मदीना की तरफ रुख करने का हुक्म दिया, लेकिन खुद वजूद अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उन सितमगारों का हकीकी हदफ था, अपने लिए हुक्म खुदा का मुंतज़िर था। नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ और अक्सर सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम मदीने पहुँच चुके, तो वही इलाही के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीने का अज़म फरमाया। कुरैश ने देखा कि अब मुसलमान मदीने में जाकर ताकत पकड़े जाते हैं और वहाँ इस्लाम फैलता जाता है। चनाचा लोगों ने मुख्तलिफ रायें पेश की। एक ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पाँव में जंजीरें डालकर मकान में बंद कर दिया जाए। दूसरे ने कहा जलावतन कर देना काफ़ी है। अबू जहल ने कहा हर कबीले से एक शख्स इंतखाब हो और पूरा मजमा एक साथ मिलकर तलवारों से इनका खात्मा कर दे। इस सूरत में इनका खून तमाम कबाइल में बढ़ जाएगा और आले हाशिम के लिए अकेले तमाम कबाइल का मुकाबला ना कर सकेंगे। इस अखीर राय पर इत्तफाक हो गया और झटपटे से आकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस्ताना मुबारक का मुहासरा कर लिया। अहले अरब जनाना मकान के अंदर घुसना मायूब समझते थे, इसलिए बाहर ठहरे रहे कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकलें तो ये फ़र्ज़ अदा किया जाए। बेटा रीडिंग कि आज हमने सिर्फ यही 2 पैराग्राफ पढ़ने हैं। अब आते हैं इसके मीनिंग्स की तरफ। इस वक्त जबकि दावत हक़ इस्लाम की दावत, हक़ कहते हैं सच और हक़ दावत इस्लाम की, तो सच क्या है? इस्लाम की दावत के जवाब में हर तरफ से तलवार की झनकारें मतलब उनके इर्द गिर्द तमाम दुश्मन जमा हो चुके थे। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और उन्होंने इस्लाम की दावत देना शुरू की, तो आप लोग ये जानते हैं, पहले पढ़ चुके हैं पहले तमाम क्लासेस में, कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ तमाम काफिर हो गए कि ये हमें हमारे जो आबा अजदाद का दीन है उससे दूर कर रहे हैं और ये हमें एक अल्लाह की वाहिद और यकता खुदा की दावत दे रहे हैं। तो वो सारे जो हैं वो दुश्मन बन गए थे। तो तलवार की झनकारें यहाँ पर वो दुश्मनी का जिक्र करते हुए सुनाई दे रही थी। हाफिज़ आलम का मतलब होता है ज़माने की हिफाजत करने वाला। आलम कहते हैं दुनिया को, हाफिज़ हिफाजत करने वाला यानी मुहाफिज़। तो यहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहा गया है। मुसलमानों को दारुल अमान अमन की जगह मदीना, अमन यानी सकून की जगह की तरफ रुख करने का हुक्म दिया, लेकिन ख़ुद वजूद अक़दस मुक़द्दस पाक वजूद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वजूद था, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात हो रही है कि वजूद अक़दस पाक वजूद मुक़द्दस वजूद जो उन सितम करने वाले जो होते हैं उन्हें सितमगारों कहा जाता है, का हकीकी हदफ था, हदफ निशाना था, अपने लिए हुक्म खुदा का मुंतज़िर था। हुक्म खुदा अल्लाह का हुक्म, मुंतज़िर इंतज़ार करना, यानी कि अल्लाह ताला के हुक्म का इंतज़ार कर रहे थे कि अल्लाह ताला का हुक्म आएगा तो फिर वो हिजरत करेंगे और बाकी सबको उन्होंने मदीने की तरफ हिजरत करने का हुक्म दे दिया। हिजरत करना क्या होता है यहाँ पे ये भी बता दूँ, अल्लाह की राह में एक जगह से दूसरी जगह जाने को हिजरत कहते हैं, हिजरत करना कहते हैं। नबूवत का 13वां साल यानी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिले हुए 13वां साल शुरू हो चुका था और अक्सर सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो बेटा फ़ीमेल सहाबा हैं उनके लिए हम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा यूज़ करते हैं और मेल सहाबा के लिए रज़ी अल्लाह ताला अन्हो यूज़ करते हैं। अक्सर सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीने पहुँच चुके, तो वही इलाही के मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो अल्लाह की तरफ से पैगाम आया, जो वही आई, वही इलाही यानी अल्लाह का पैगाम जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आया, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीने का अज़म फरमाया, यानी मदीने जाने का इरादा किया। अज़म
ارادہ کرنا۔ قریش نے دیکھا کہ اب مسلمان مدینے میں جا کر طاقت پکڑے جاتے ہیں، مدینے میں مسلمان جو ہے وہ اسلام کی طرف بہت زیادہ لوگوں کو راغب کر رہے تھے اور بہت سے لوگ اسلام کی دعوت کو قبول کر رہے تھے، تو مدینے میں مسلمانوں کی طاقت جو ہے وہ بڑھ رہی تھی۔ تو قریش نے جب یہ دیکھا، قریش کے لوگوں نے یہ دیکھا اور وہاں اسلام پھیلتا جا رہا ہے، چنانچہ لوگوں نے مختلف رائے پیش کی، تو وہ سب لوگوں نے، مختلف قبیلے کے لوگوں نے مختلف مشورے دیے۔ رائے پیش کرنا، مشورے دینا۔ ایک نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پاؤں میں زنجیریں ڈال کر مکان میں بند کر دیا جائے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پاؤں میں زنجیریں ڈال دی جائیں نعوذ باللہ، اور انہیں ایک مکان میں بند کر دیا جائے۔ تو دوسرے نے کہا کہ جلا وطن کر دینا کافی ہے، جلا وطن کرنا ہوتا ہے وطن سے نکال دینا۔ تو ان میں سے ایک نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے وطن سے نکال دیا جائے۔ ابو جہل نے کہا ہر قبیلے سے ایک شخص انتخاب ہو۔ ابو جہل تو تھا، اس نے یہ مشورہ دیا کہ ہر قبیلے سے ایک ایک شخص آئے، ایک ایک شخص کا انتخاب ہو، اور پورا مجمع یعنی جو لوگ انتخاب میں آئے ہیں وہ سب مل کر، پورا مجمع وہ سب اکٹھے ہو کر ایک ساتھ مل کر تلواروں سے ان کا خاتمہ کر دیں، کہ نعوذ باللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تلواریں چلا دیں اور ان کا خاتمہ کر دیں۔ اس صورت میں ان کا خون تمام قبائل میں بڑھ جائے گا۔ مطلب اس نے یہ بات کہی کہ اس طرح سے کیا ہوگا کہ ہر قبیلے کے اوپر ان کے خون کا ذمہ جائے گا، تو وہ تمام قبیلے جو ہے وہ اس میں ان کا خون تقسیم ہو جائے گا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور آل ہاشم اکیلے تمام قبائل کا مقابلہ نہ کر سکیں گے۔ اور جو ہاشم، آل ہاشم یعنی کہ ہاشم کی آل، وہ تمام قبائل، وہ اتنے سارے قبیلوں کا مقابلہ اکیلے نہیں کر سکیں گے۔ اس اخیر رائے پہ، اخیر رائے کا مطلب ہوتا ہے آخری رائے، آخری مشورہ، اس اخیر رائے پر اتفاق ہو گیا۔ سب لوگوں کو یہ بات پسند ہے اور سب لوگوں نے اس مشورے کو مان لیا، اور جھٹ پٹ کا مطلب ہوتا ہے فوراً، جھٹ پٹ سے آ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آستانہ مبارک کا محاصرہ کر لیا۔ آستانہ کہتے ہیں چوکھٹ کو، مبارک یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی چوکھٹ کا محاصرہ کر لیا۔ محاصرہ کرنا ہوتا ہے گھیر لینا۔ اہل عرب کے لوگ زنانہ مکان کے اندر، زنانہ کہتے ہیں جہاں پر عورتیں ہوں، تو زنانہ عورت کو کہا جاتا ہے، تو زنانہ مکان یعنی عورتوں کا مکان کے اندر گھسنا، اندر جانا یعنی کہ بغیر اجازت کے اندر جانا معیوب سمجھتے تھے۔ معیوب سمجھنا، برا سمجھتے تھے، اس لیے باہر ٹھہرے رہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نکلیں تو یہ فرض ادا کیا جائے۔ وہ باہر ٹھہرے رہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر نکلیں گے تو یہ فرض ادا کر لیا جائے، یعنی تلوار سے ان کا خاتمہ کرنے کا جو فرض ہے وہ ادا کر لیا جائے۔ جی بیٹا، یہ تھے آپ کے الفاظ معنی جو کہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ آپ نے یہ الفاظ معنی اچھے سے یاد کرنے ہیں اور اس کی پریکٹس کرنی ہے۔ یہ دیکھیے یہاں پہ میں نے لکھ لیا ہے۔ اسی طرح سے آپ نے ایک رجسٹر لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے لکھنا ہے لیکچر نمبر 2 اردو جماعت ہشتم مترجز الفاظ کے معنی لکھیں۔ پریکٹس بھی بیٹا نیٹلی کرنی ہے، اسی طرح سے الفاظ لکھ کے اس کے معنی لکھنے ہیں آپ نے، تاکہ یہ معنی آپ کو یاد رہیں اور تشریح کرنے میں آپ کے لیے آسانی ہو۔ انشاءاللہ لیکچر نمبر 3 میں ہم ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا بقیہ حصہ پڑھیں گے۔ اس وقت تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔